बाजी के मोबाइल फोन पर एक नामालूम नंबर से आने वाली कॉल मुसलसल तीसरी बार बज रही थी। बाजी ऐसी बेनाम कॉलें सुनने से इज्तनाब बरतती थी, लेकिन इस बार वो खुद को ना रोक सकी। फ़ोन उठाया तो दूसरी जानिब से एक गैर मानूस लेकिन नफीस मर्दाना आवाज़ कानों से टकराई। जी फरमाइए, किससे बात करनी है? बाजी ने पूछा। मर्दाना आवाज़ ने एक लम्हा भी तवक्कुफ़ किए बिना कहा। जी बोलिए, बाजी ने कहा। आप समरा की बड़ी बहन बोल रही हैं ना? दूसरी जानिब से सवाल किया गया। जी, लेकिन आप कौन बात कर रहे हैं और समरा को आप कैसे जानते हैं? बाजी की हैरानी और परेशानी की मिली जुली कैफियत आवाज़ से आया थी। बाजी, मैं आपकी अम्मी के ही इलाके का रहने वाला हूँ और आज से 11 साल पहले मेरे घर वाले समरा का रिश्ता मांगने आपके घर आए थे मेरे लिए, लेकिन समरा की आप लोगों ने बात कहीं और तय कर दी थी। मर्दाना आवाज़ में उदासी दर आई। आज से 11 साल पहले समरा के कितने और किस किस से रिश्ते आए थे भला बाजी को कहाँ याद था? फ़ोन बंद करने के लिए अभी तुम ही दी बांध रही थी। भला इतनी पुरानी बात मुझे क्यों कर याद रहेगी, और ना ही अब इन बातों का कोई फ़ायदा है, बाजी ने कहा। बाजी प्लीज़ फ़ोन बंद मत कीजिएगा, सिर्फ एक बात की तस्दीक करनी थी कि क्या वाकई समरा की शादी टूट गई है? मर्दाना आवाज़ ने यकदम से सवाल दागा। आपको इससे गर्ज? बाजी ने गुस्से में सेल फोन बंद कर दिया। समरा अभी 18 साल की थी कि रिश्तों ने जैनब खाला का घर देख लिया था। जैनब खाला ने ससुराल वालों की ख्वाहिश में 5 बेटियों की लाइन लगा दी थी। फिर कहीं जाकर छठा बेटा उनकी कोख में आया। पहली बेटी को 18 साल में ही ब्याह दिया था और अब समरा की बारी थी, जो जगत अल्लाह मियाँ की गाय पहचानी जाती थी। खिलती रंगत पर निखरे खदोखाल, सर्फ कद, मुतनासिब जिसामत वाली समरा कि हमा वक्त संजीदा चेहरे पर शाज़ो नादिर ही सजने वाली बेसाख्ता हंसी बड़ी भली मालूम होती थी। दर्जन भर रिश्तों में कुराए फाल मोहल्ले के एक मोतबर घराने के चश्मो चराग के लिए निकला। खूब धूम धड़के के साथ मेहंदी, शादी और वलीमा हुआ। समरा ससुराल सुधार गई। समरा के ससुराल में घर वालों की मौजूदगी के बावजूद हर तरफ एक अजीब वीरानी रची बसी नजर आती, जैसे किसी को किसी से कोई गर्जी ना थी। शोहर का रवैया भी खासा नपा तुला था। ससुरालियों की बज़ाहिर वसी और अरीज घर के मकान में रहने के बावजूद माली हालत काफ़ी पतली थी, जिसे घर वालों ने बड़ी खूबसूरती से छुपाया हुआ था। माली हालत को मुस्तहकम करने के बजाय घर में पीरी फकीरी का चलन जोरों पर था। समरा ने किसी को इस किस्से की हवा तक न लगने दी। यूं तो समरा सदा की खामोश तबीयत और गमगो थी, लेकिन शादी के बाद इसके मिजाज में बेजारी ऊद आई थी। किसी ने या तो महसूस ही नहीं किया या फिर अनजान बनने में ही आफियत जानी। 5 साल के अरसे में समरा की गोद में 2 बेटे हुमक रहे थे, जो उसे जिंदगी की तरफ दोबारा लौटने की तरगीब देते थे। उसे बच्चों की ज़रूरियात पूरी करने के लिए अपने वालिदैन की जानिब बार बार देखना शर्मिंदा कर जाता था, जबकि शौहर मुकम्मल तौर पर पीरी मुरीदी के चक्कर में पड़कर समरा के जहेज के जेवरात तक पीर को नजराने के तौर पर पेश कर चुका था। इन्हीं हालात में समरा तीसरी बार पेट से हुई, लेकिन ग़िज़ाइयत की कमी और जहनी और जिस्मानी तशद्दुद की बिना पर 2 माह पहले मुर्दा बच्ची तौलिद हुई। तब कहीं जाके उसके घर वालों पर अकदा खुला कि हालात में बेहतरी की अब कोई गुंजाइश नहीं रही। यूं समरा को घर बिठा लिया गया और खुला के लिए कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी गई। समरा का वालिदैन के घर वापसी के साथ ही मोहल्ले भर में चहमगोइयाँ शुरू हो गईं और होते होते शाहिद के कानों तक भी जा पहुंची, जिसके रिश्ते को 11 साल पहले ठुकरा दिया गया था। शाहिद ने इसके बाद शादी के मुतालिक सोचना ही छोड़ दिया था। समरा के घर बैठने की तस्दीक होने पर इसने समरा की बाजी से राब्ता करके अपना रिश्ता दोबारा भेजने की इस्तदा की। बाजी मुसलसल शाहिद को टालती रही कि अब जल्दबाजी में फैसला करना कतई नामुनासिब था, लेकिन शाहिद इस बार मौका हाथ से जाने नहीं देना चाहता था। सो बाजी को हर दूसरे तीसरे दिन मनाने के वास्ते फ़ोन करता और समरा की जानिब से आयद की गई तमाम शराइत को दिलो जान से निभाने की कसमें खाता। आखिरकार समरा के घर वालों को हाँ करते ही बन पड़ी। शाहिद ने समरा की यक रंगी जिंदगी में कौसो कज़ा के सब रंग बिखेर दिए। समरा चूंकि 2 बेटों की मां होने के नाते मजीद बच्चों की तलबगार न थी, जिस पर शाहिद ने सर तस्लीम खम किया और उसके दोनों बेटों को बाप जैसी शफकत और मोहब्बत से नवाजने लगा। समरा और शाहिद की जोड़ी पूरे मोहल्ले में लैला मजनू के नाम से पहचानी जाने लगी, और वो लोग जो समरा की खुला पर तरह तरह की बातें कर रहे थे, शाहिद ने इन सब के भी दिल मोह लिए थे। पूरा इलाका शाहिद के इखलास का गर्विदा हो चुका था। शाहिद को कुदरत ने सुरीली आवाज़ से नवाजा था और हाथ में ऐसा जायका दिया था कि आलू की तरकारी भी बनाता तो कोरमे का मज़ा देती, जिसके जौहर वो हर तकरीब में ज़रूर दिखाता। बाजी का मन पसंद गाना
کبھی ہم خوبصورت تھے، اتنی خوبصورتی سے گاتا کہ نیر نور کی کوئل جیسی آواز بھی پیچھے چھوڑ دیتا۔ حسین لمحے پڑ لگا کر اڑتے رہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ان کی شادی کو 9 سال ہو گئے۔ سمرا ہمیشہ کہتی کہ شاہد کا پیار تو میرے لیے بس بونس ہے، اور پھر اچانک کورونا کی وبا نے پورے ملک کو اپنی نحوست میں جکڑ لیا۔ کچھ احتیاطی تدابیر نہ ہونے کے برابر تھیں، دوسرا لوگوں نے اس جان لیوا مرض کو بہت ہلکا لیا۔ تمام روزگار زندگی کچھ عرصے کے لاک ڈاؤن کے بعد دوبارہ معمولات کے مطابق چل پڑے۔ سمرا اور شاہد قریبی عزیز کی شادی سے کورونا اپنے ساتھ گھر لے آئے تھے۔ سمرا تو کچھ ہی دن میں ٹھیک ہو گئی، لیکن شاہد چونکہ ذیابیطس کا مریض تھا تو اس کا مرض دن بدن بگڑتا رہا۔ باجی، میں آپ کا ہمیشہ احسان مند رہوں گا۔ اگر اس دن آپ میرا فون نہ سنتی تو شاید سمرا آج میری زندگی میں نہ ہوتی۔ شاہد فون پر باجی سے ہمیشہ تھکی تھکی آواز میں کہتا، آپ لاہور سے جلدی آ جائیں، پھر میں ٹھیک ہو کر آپ کو کشور اور ادت نارائن کے خوب گانے سناؤں گا اور اپنے ہاتھ سے نئی ریسیپی والی ہانڈی بھی کھلاؤں گا۔ اور میرا پسندیدہ گانا؟ باجی فون پر اس کی توجہ بیماری سے موڑنے کی خاطر پوچھتی، باجی اس بار ایسی درد بھری آواز میں سناؤں گا کہ آپ کے آنسو نکل پڑیں گے۔ شاہد، بس تم ٹھیک ہو جاؤ تو پھر خوب گانے اور مزیدار کھانے ہوں گے۔ باجی کا دل بھر آتا۔ لاہور میں بیٹھی باجی حالات کا اندازہ کیسے لگاتی، جبکہ گھر کے افراد تک سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ شاہد کی صحت روز بروز کیوں گر رہی ہے۔ سمرا کے گھر والے شاہد کو کراچی کے بڑے سے بڑے ہسپتال لے کر بھاگے۔ ہر ہسپتال میں ہزاروں کورونا کے مریض کا تاندا بندھا ہوتا۔ ایسے میں ڈاکٹر بھی کیا کرتے، جو کچھ سمجھ میں آتا دوا دارو کر کے مریض کو رخصت کرتے تاکہ اگلوں کی باری آئے۔ کیا قیامت کے دن تھے۔ ہر فون پر دل دہلتا کہ اب کس پیارے کے اچانک دنیا سے جانے کی خبر موصول ہوتی ہے۔ اب سمجھ میں آیا تھا کہ یہ ہوتی ہے جنگی صورتحال، جس میں کتنے ہی ڈاکٹر اور پیرامیڈیکل اسٹاف مریضوں کو بچاتے ہوئے اپنی جانیں گنوا بیٹھے تھے۔ ذیابیطس کے سبب کورونا شاہد کے جسم و دماغ کو مسلسل کھوکھلا کیے جا رہا تھا۔ دوائیاں کوئی اثر نہیں دکھا رہی تھیں۔ 40 سال کا سرخ و سفید صحت مند شاہد 10 دن میں ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکا تھا۔ سمرا، جس نے کبھی اپنے جائز حق کے لیے بھی آواز بلند نہ کی تھی، اپنی زندگی کے ہر بڑے فیصلے پر اپنے بڑوں کے سامنے سر جھکاتی چلی آئی تھی، آج پھر قدرت کے سامنے بے بسی سے سر جھکائے بیٹھی تھی۔ سمرا، مجھے میرے گھر لے چلو، شاہد نے سمرا سے درخواست کی۔ طبیعت خرابی کی وجہ سے سمرا شاہد کو اپنے والدین کے گھر لے آئی تھی۔ سمرا نے شاہد کا ایک بازو اپنے کاندھے پر رکھا، دوسرا ہاتھ اس کی کمر میں حمائل کر کے اپنے چھوٹے سے مسکن کی جانب چل پڑی، جو ایک گلی کے ہی فاصلے پر تھا۔ گھر کے برآمدے میں داخل ہوتے ہی شاہد کے قدم لڑکھڑانے لگے اور جسم نے ساتھ چھوڑ دیا۔ سمرا اس کے ڈھیلے پڑتے بدن کا بوجھ نہیں سہار پائی اور شاہد وہیں منہدم ہو گیا۔ باجی صبح سویرے باورچی خانے میں ناشتہ تیار کر رہی تھی اور سیل فون کی گھنٹی نہ سن پائی جو مسلسل بج رہی تھی۔ اماں، سمرا خالہ کا فون ہے، باجی کی بڑی بیٹی نے فون ماں کو تھماتے ہوئے کہا۔ باجی نے آٹے سے سنے ہوئے ہاتھ جھاڑتے ہوئے فون کا اسپیکر آن کیا۔ باجی، شاہد نہیں رہا، شاہد مجھے تنہا چھوڑ کر چلا گیا ہے، وہ کیسے مجھے چھوڑ کر اکیلا جا سکتا ہے۔ نہ جانے سمرا کی ہذیانی چیخیں کیا کیا بیان کر رہی تھیں، لیکن سیل فون سے باجی کو شاہد کی درد بھری آواز کے علاوہ کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ ہمیں ماتھے پہ بوسہ دو کہ ہمیں تتلیوں کے جگنوؤں کے دیس جانا ہے، ہمیں ماتھے پہ بوسہ دو۔